अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आरज़ी शिबर। आप लोग मुझे सुन रहे हैं क्लासिक उर्दू नावल्स के ऊपर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी खैरियत से हूँ। बिना आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं एपिसोड की जानिब। चिट चैट हम लोग एपिसोड के लास्ट में करेंगे। ज़ख्म हयात। सर्दियों की गहरी रात थी। वो अपने कमरे के बाहर बने छोटे से टेरेस पर बैठी हुई थी, जिसके नाजुक हाथों में चंद कागज़ के टुकड़े थे और एक साबुत हालत में ख़त, जैसे वो हाथ में थामे यकटुक देखी गई। उसे आज तक उस अजनबी को देने के बारे में उसने सोचा ही नहीं। वो आज फिर बेकाबू होती धड़कनों को एतदाल में लाने में हलकान हुई थी, जिसने खुद को मजबूत बनाकर मोबाइल फ़ोन को पकड़ा था। उसकी तेज़ रोशनी रात के अंधेरे में उसके चेहरे पर एक अजीब सी चमक पैदा कर रही थी, जिसने लरसते हाथों से आज अपनी फेसबुक खोली, जहाँ एक प्रोफाइल का लिंक उसकी कज़न ने उसे कई रोज़ पहले दिया था, जो बकौल उसके सो कॉल्ड अजनबी रिश्ते का था, जो उसे बिना अपना कुछ भी नहीं समझता था। और वो खुद हिना को रोज़ ये कहकर टाल दिया करती थी कि अभी भी उसमें इतनी हिम्मत नहीं कि वो उस इंसान का चेहरा देख सके, जिसे वो बिना देखे इतनी मोहब्बत करती थी। अगर देख लिया तो शायद चंद सांसें जो बची थी वो भी न रहती। शामिर सोमरू। उसने गहरी सांस ली थी इस नाम को पुकारने से पहले, जैसे उससे, उनके रिश्ते से शदीद नफ़रत थी, जिसकी शायद कोई हद ही ना थी। ऐसा शानज़े सोमरू उसे कहती थी, जो बकौल उसके हर साल शामिर सोमरू के पास अमेरिका उनके रिश्ते को आगे बढ़ाने की कोशिश में जाती थी, जिसके तवस्सुत से उसे हर बार कोई ना कोई नई बात सुनने को मिलती। वो पत्थर दिल शख्स अपनी जगह आज भी एक सीसा फलाई दीवार बनकर खड़ा था, जिसको मिस्मार करना शायद उसके बस की बात ना थी। ये न था उसने कोई कोशिश ना की थी, मगर हर बार वो उसका फ़ोन बिना सुने ही काट दिया करता। वो हमेशा से ही ऐसे शानज़े सोमरू के सामने सला सुबकी और ज़िल्लत के साथ शर्म से कट मर जाती। बेचार की उसकी कैफियत में वो सिर्फ फड़फड़ा कर रह जाती। मगर आज एक लम्हे के तरद्दुद के बाद उसने खुद में हिम्मत मुजतमा कर ली थी। उसके हाथ लरसने लगे, जो सर्च बटन दबाते वक्त वज़नी हो गए थे। बिलाखिर उसने बटन दबा दिया। जैसे शामिर सोमरू की प्रोफाइल सामने आई, उसकी सांसें जैसे रुक सी गई थी। वो वही था, उसका अनजान शौहर, उसकी ज़िंदगी का वो हिस्सा जो उससे कोसों दूर बैठा था। उसका दिल हर लम्हे धड़कने गुम कर रहा था। उसका चेहरा धुआं धुआं हुआ था। वो एकदम से बेजान हो गई। शानज़े सोमरू के वो पथरीले लफ्ज़ उसके जहन में गूंजने लगे, जब उसने पहली बार कॉलेज के लिए ड्राइवर के हाथ अपने फॉर्म मंगवाए थे। शामिर को तुम बहुत बुरी लगती हो, उनका कहना है। उन्हें अपने साथ मूव ऑन करने वाली लड़की चाहिए, तुम्हारी जैसी गांव की उज्जट गवार लड़की नहीं, जिसे उठने बैठने की तमीज़ ना हो। इसलिए वो बहुत जल्द तुम्हें शायद तलाक देती। उसका आखिरी फ़िक्रा तमाम तर ज़ुमानियत और तल्खी समेत उसके दिल में नेज़ा बनकर पेवस्त हो गया था। उस रोज़ उसे एहसास सिर्फ ज़िया मलाल का ही नहीं था, शर्मिंदगी और सुबकी भी जानलेवा थी, जो उससे अपनी सब कज़न्स के दरमियान हुई थी। तो आखिरकार मैंने आपको ढूंढ ही लिया। शफाफ शीशे जैसी आंखों में आंसू हलकोरे लेने लगी। उसका जिस्म लरसने लगा, जो खुद पे कब से कड़े पहरे बिठाए हुए थी वो बेकाबू होने लगी। वो धीमे अंदाज में अपनी मखरूती उंगलियों से फ़ोन की स्क्रीन को छूते हुए बोली, मैंने आपको हर उस जगह से ढूंढ निकाला है जहाँ से मुझे आपकी उम्मीद थी शामिर सोमरू। रोने के बायस उसका जिस्म हिचकियों की ज़िद में था, जो बैक वक्त खुश और उदास भी था। मगर क्या फ़ायदा, आप तो शायद मेरे होकर भी मेरे नहीं। उसका लहजा को की सरगोशी से मुशाबा था। उसके बावजूद उसे ये खदशा था कोई उसे यूँ रोता ना देख ली। उसने शामिर की तस्वीरों को एक एक करके देखना शुरू कर दिया। हर तस्वीर पर उसकी आंखें रुक सी जाती, जैसे वो उसके चेहरे के हर नक्श को अपने जहन में महफूज कर रही थी। उसने एक तस्वीर पर रुकते हुए देखा। क्या आपने कभी एक पल के लिए भी सोचा होगा कि कहीं दूर पाकिस्तान में शिद्दत से आपका कोई इंतज़ार कर रहा है? वो उसकी तस्वीर से हम कलाम थी। क्या आपको कभी महसूस होता है कि जिसकी ज़ात की आप इस हद तक तज़लील करते हैं, उसके दिल पे क्या गुजरती होगी? उस वक्त उसके अंदर एक जंग छिड़ी थी, जिसके कानों में मुसलसल शामिर सोमरू के लफ्ज़ गूंज रहे थे। जब शानज़े के कहने पर उसने फ़ोन कान से लगाया था, मुझे ये तौक उम्र भर अपने गले में नहीं पहनना, बेहतर होगा तुम मुझसे दूर रहो।
اس وقت اس کے لہجے کا تکبر، غرور اور نخوت سن کر اس کا چہرہ توہین اور حد تک سے سرخ ہوا تھا۔ کاش آپ کو اس بات کا احساس ہوتا کہ آپ کی زندگی میں پہلے سے کوئی ہے جو آپ کے ہر سفر، ہر خواب کا حصہ بننا چاہتا ہے۔ اس نے اپنے آنسوؤں کو روکنے کی بالکل کوشش نہ کی تھی۔ وہ آج آخری بار اپنی محبت کا ماتم منانا چاہتی تھی۔ کون کہتا ہے میرے بغیر وہ تنہا ہوگا، وہ ایک چراغ ہے کہیں اور جلتا ہوگا، وہ تو رہتا ہے محبتوں کے دیس میں، اسے کیا خبر کوئی اسے سوچتا ہوگا۔ گڑیا یہاں کیوں بیٹھی ہو اتنی سردی میں؟ اسے نومبر کی ٹھٹھرا دینے والی سردی میں یکبستہ آئرن روڈ کی کرسی پہ بیٹھا دیکھ کر، وہ بھی بنا کسی شال اور گرم کپڑے کے دیکھ ہینا اس کی فکر ہوئی تھی۔ وہ 2 قدم چل کر اس کے نزدیک گئی۔ اور تم رو رہی تھی نا؟ اس کی سرخ آنکھیں اس کی گریہ زاری کی گواہ تھی، جس نے تیزی سے اپنے پرس میں وہ پھٹے پرانے کاغذ کے ٹکڑے سنبھال کر رکھے تھے۔ ہینا اسے آج پھر ماضی کی تلخ حقیقت میں کھویا دیکھ کر افسردہ ہو کر اس کے برابر میں بیٹھ گئی۔ مجھے بتا، کیا ہوا ہے گڑیا؟ اندر کسی نے کچھ کہا ہے؟ اس نے اس کے بے حد سرد ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا تھا۔ وہ متفکر سی پوچھ گئی۔ جواباً اس نے سر نہ میں ہلایا۔ تو پھر رو کیوں رہی ہو؟ اس کے ماتھے پر بل ابھرے تھے، جو رو رو کر خود کو ہلکان کر چکی تھی۔ کچھ دیر بعد سنبھل گئی۔ وہ واپس آ گیا ہے۔ وہ اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے کھینچ کر بولی۔ کون واپس آ گیا؟ آنسو بے اختیار اس کے رخسار پر لڑکنے لگی، جسے دیکھ کر ہینا الجھن کا شکار ہوئی۔ شامیر سومرو، وہ دھیمے سے بولی جیسے کائنات کی ہر شے کو بتانا گویا جرم ہو۔ تو اس میں تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ وہ الجھن بھری نظروں سے اسے دیکھتی سوالی انداز میں بولی۔ وہ پاکستان واپس لوٹ آیا نانا کے پاس، میری قسمت کا فیصلہ کرنے کے لیے، جو میرے صرف نام سے واقف ہے، یا شاید وہ بھی نہیں۔ وہ لفظوں کو کھینچ کر تلخ لہجے میں بولی، جس کا دل نوحہ کنا تھا۔ اس میں کیا ہو گیا گڑیا؟ پہلے میں اور اب میں بہت فرق ہے۔ اس میں اس بیچارے کا کیا قصور جسے تمہارا حوالہ ہی گاؤں کی ایک ان پڑھ گوار لڑکی کی طرح ملا ہے؟ ہینا نے نرمی سے اسے دلاسا دیا۔ اور تم اس شانزے کی باتوں میں آتی ہی کیوں؟ ہینا کو اس وقت شدید شانزے سومرو سے چڑ ہوئی تھی، جو اس کی معصوم سی کزن کی زندگی میں آگ لگانے کا سبب بنی ہوئی تھی۔ بات شانزے کی باتوں میں آنے کی نہیں ہے ہینا، میں نے خود اپنے کانوں سے سنا تھا۔ ہمارا رشتہ اس کے گلے کا توق ہے، وہ گلو گیر لہجے میں بولی۔ اور اگر شانزی اتنی ہی جھوٹی ہے تو کہاں ہے آپ کا کزن؟ کیا اتنے سالوں میں اسے اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ میری ایک فون کال ہی ریسیو کر لیں؟ وہ چڑھ کر بولی۔ چلے فون کال کو چھوڑے، ہمیشہ سب کے لیے تحفے بھیجنے والا انسان ایک چھوٹا سا پین بھی میرے لیے گفٹ میں بھیج دیتا تو میں سمجھتی اس کے دل میں میرے لیے شاید تھوڑی سی گنجائش ہے۔ وہ آنکھوں سے بہتے آنسوؤں کو ہتھیلی سے صاف کرتے ہوئے بولی، جو اس وقت کس قدر اذیت کا شکار تھی۔ مگر نہیں، وہ مجھے کیوں بھیجتا؟ اسے اتنے سالوں میں دادو نانا کے بار بار بلانے پر انکار کرنے کے پیچھے میں کیا مقصد سمجھوں؟ وہی نا جو شانزے سومرو کہتی ہے کہ نانا ہاں کریں گے تو شامیر سومرو پاکستان واپس لوٹے گا مجھے طلاق دینے کے لیے۔ اس کے اعتماد کو ایسی ٹھوکر لگی تھی جسے ہینا چاہ کر بھی ٹھیک نہیں کر پا رہی تھی۔ اس کی بند آنکھیں آنسو بہا رہی تھی۔ میری جان، سب کچھ اللہ پر چھوڑ دو، خود کو شانزے کے پیچھے برباد مت کرو۔ اس بار آ رہا ہے نا شامیر، اسے آ لینے دو۔ نہیں ہے نا، اب تو بات میری عزت نفس پر آ گئی ہے۔ اب بات روبرو ہی ہوگی، نہ کوئی شانزے ہوگی اور نہ کوئی تیسرا۔ میں شامیر سومرو کو اس دہرائے پر لا کر چھوڑوں گی کہ وہ تڑپے گا میرے لیے، مگر میں نے بھی ناکو چنے نہ چپائے تو پھر کہنا مجھے۔ وہ سنگ دل بنی تھی جو خود کو شامیر سومرو کی طرح پتھر بنانے کی کوشش کری تھی۔ جو بھی ہے گڑیا، جلد بازی میں ایسا مت کچھ کر جانا جس سے بعد میں تمہیں کوئی پرابلم ہو۔ ہینا نے اسے مخلصانہ مشورہ دیا۔ شامیر کو سب سچائی بتاؤ خود ہی، اپنی قسم توڑ دو جو تم نے بابو اور نانا کو دی ہے۔ لیکن اس نے کچھ کہنا چاہا تھا جسے ہینا نے ٹوک دیا۔ لیکن کچھ نہیں، تم بس خود پر توجہ دو، اتنا مت سوچو۔ نانا وہاں موجود ہے نا، تم فکر مت کرو۔
उस अड़ियल घोड़े को वो खुद ही काबू कर लेंगे। आखिर को वो उन्हीं का पोता है। हिना ने अपनी मासूम सी परियों जैसी कज़न को देखकर गहरी सांस ली थी, जिसने अपने आंसू रगड़ डाले। चलो अंदर चलें। वो उसकी सिमत हाथ बढ़ाती हुई बोली, जो उसे कभी भी किसी वक्त अकेले बैठकर सोचने का मौका न देती। हिना को वो अपनी जान से भी ज़्यादा बढ़कर अजीज थी। केटी बंदर के सहरा में धूल के बादल उठ रहे थे, जहाँ से काले रंग की गाड़ियों का एक काफिला गांव की तरफ बढ़ने लगा। सबसे आगे एक बुलेट प्रूफ मर्सिडीज थी, जिसके पीछे 2 लैंड क्रूज़र और 4 डबल केबिन पिकअप जो सिक्योरिटी गार्ड से भरी हुई थी। गांव के लोग अपने काम काज छोड़कर सड़क के किनारे जमा होने लगे। ये तो सोमरू साहब की गाड़ियाँ हैं, एक बुजुर्ग ने पहचान लिया। लगता है बड़े साहब वापस आ गए। गांव में जैसे ही गाड़ियाँ दाखिल हुई, हवाई फायरिंग करके उनका भरपूर इस्तकबाल किया गया। वो काली शलवार कमीज़ में मलबूस था। उसकी आंखों पर एक्सपेंसिव डिज़ाइनर ग्लासेस थे, जिसका कदोकामत और कसरती जिस्म उसे और भी बारूद बना रहा था। बालों की तह को जल्द से जमाए वो अपनी सहर अंगेज शख्सियत और कातिल मुस्कुराहट के साथ किसी को भी घायल करने की सलाहियत रखता था। ये तो सोमरू साहब का पोता है। गांव के लोग मुतय्यर हुए शहजादे सी शान और शौकत रखने वाले शामिर सोमरू को देखने के लिए उमड़ आए थे। गाड़ियों का काफिला हवेली के मरकजी दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ, जहाँ शामिर की नज़र सबसे पहले अपने दादा अब्दुल कादिर सोमरू पर पड़ी, जो हवेली की ढलान पे खड़े थे। वो गाड़ी से सीधा उतरकर अपने दादा की तरफ बढ़ा। अस्सलाम वालेकुम दादू। उनके घुटनों को छूता उनके हाथ चूम गया, जो सफ़ेद शलवार कमीज़ पे सिंधी टोपी और अजरक की चादर पहने वहाँ की रिवायत को बरकरार रखे हुए था। वालेकुम सलाम मंजूपत, मेरे बेटे, अब्दुल कादिर साहब प्यार से कहते गर्मजोशी से उसे सीने में भींच गए। बड़ी देर लगा दी मेहरबान आते आते। वो नम आंखों से उसका माथा झूमकर बोली, जो शर्मिंदा हुआ था अपनी दादा की आंखों में आंसू देखकर। चलो अंदर चले, तुम्हारी दादी कब से तुम्हारा इंतज़ार करी है। वो फूलों की छाँव में बने रास्ते से हवेली के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ा, जहाँ घर की ख़वातीन खास करके उसके इंतज़ार में खड़ी थी। खैर आई हूँ। वो अपनी दादी के आगे झुका था, जो तख्त पर बैठी हुई थी। उसे देखकर उनका चेहरा खुशी से दमक उठा। आपकी दुआओं के सदके। शामिर प्यार से उनके पास बैठता हुआ बोला, जिंदू रहे मंजूपत, तुम्हें देख लिया मेरा सूना आंगन फिर से रोशन हो गया। वो उसके सर पर हाथ रखकर बोली, जिसकी शक्ल हूबहू उनके बेटे से मुशाबत रखती थी। वो कितनी ही देर उसे सीने से लगाए अपनी ममता की प्यास बुझाती रही। कई साल पहले एक हादसे ने उनका अस्ता बस्ता घर उजाड़ दिया था। शामिर अपनी ताई, चाची और कज़न से बारी बारी मिला। इस तरह डॉक्टर शामिर ने अपने आबाई घर में कदम रखा, जहाँ उसका पुरजोश इस्तकबाल किया गया। शामिर सोमरू के आने की खुशी में गांव में जश्न का समा था। आला सियासी शख्सियात, अफसरान, अहम कारोबारी लोग और उनकी बेगमात को अब्दुल कादिर सोमरू ने ख़ास मदऊ किया था। शहर की अशराफिया शानदार पार्टी को अपने जोश खरोश से अरूज पर पहुंचा चुकी थी, लेकिन ये तो तयशुदा था, शायद शामिर सोमरू को इस महफिल से कोई दिलचस्पी ना थी। बहरहाल वो चाहता या ना चाहता, उसे हर हाल में यहाँ मौजूद होना था। वो इस वक्त सफ़ेद लिबास में मलबूस अपनी सहर अंगेज़ मकनातीसी शख्सियत के साथ सिंगल सोफे पर इर्द गिर्द से बेनियाज डॉक्टर होने के बावजूद सिगरेट नोशी में मसरूफ़ था। ये मर्ज़ उससे कई साल पहले अमेरिका में अपनी तन्हाई के हाथों लगा था। वो अपने चेहरे पे मजनूई मुस्कुराहट लिए मेहमानों से मिलने की फॉर्मेलिटी पूरी कर रहा था। शामिर, अब्दुल कादिर की बुलंद आवाज़ पर वो उनकी सिमत पलटा। इधर आओ बेटा, बाबू से मिलो। वो शामियाने के दरमियान में खड़े थे, जहाँ औरतों और मर्दों का इंतज़ाम अलग अलग किया गया था। अब्दुल कादिर की आवाज़ पर शामिर फ़ौरन खड़ा हुआ था। जहाँ इस्माइल दुरानी सफ़ेद लिबास में उसके नज़दीक आए थे, उसने फ़ौरन झुककर उनके हाथों को चूमा। अस्सलाम वालेकुम बाबू, आप कैसे हैं? इस्माइल दुरानी ने उसे वालेहाना अंदाज में गले लगाकर भींच लिया। आखिर को वो उनकी लाडली पोती का शौहर जो था। शामिर को उनका पुरखुलूस अंदाज शुरू से ही भाता था। वालेकुम अस्सलाम मेरे शेर, कितने सालों बाद तुम्हें देखा है, कैसे हो तुम? वो बाबू से इतने वालेहाना अंदाज में मिला कि चंद सानिये के लिए वो खुद भी हैरान रह गए। मैं ठीक हूँ बाबू, आप सुनाए, आप कैसे? वो उनके साथ औरतों के पंडाल में दाखिल हुआ था, जो इस्माइल दुरानी से बात करता मुबहम सा मुस्कुरा रहा था, जिसकी मुस्कुराहट देखने वालों को अपना हसीर कर गई। उसके चर्चे पूरे गांव में उसकी आमद के बाद से शुरू हो गए थे।
सुनाना क्या है, हम दोनों बुढ़े बाबे हो गए हैं और आप माशाल्लाह से घबरू जवान। इस्माइल दुरानी ने शामिर सोमरू के कंधे के गिर्द अपना हाथ लपेटा था। उनकी खुश मिजाजी के बायस शामिर का मूड भी बशाश हो गया। उसके चेहरे की मुस्कुराहट ज़्यादा देर कायम न रह पाई, क्योंकि उसकी निगाह सामने से आती इस बेवक्त क़यामत पर पड़ चुकी थी जिसका नाम शांसे सोमरू था, जो उसके छोटे चाचा सच्चल सोमरू की बड़ी बेटी थी, जिसे कोई ख़ास किस्म का शामिर सोमरू से लगाव था। उसे बाखूबी अंदाज़ा था कि शामिर उसे पसंद नहीं करता, लेकिन जितना वो सख्त मिजाज रईस सादा था, दूसरी तरफ उसकी नापसंदीदगी की परवाह नहीं की जाती। शायद इसीलिए वो हर साल अमेरिका में अपने बाबा के साथ शामिर सोमरू से मिलने के लिए जाया करती, ताकि उसे हर तरह से उसकी मनकुहा के ख़िलाफ़ भड़काया जा सके, ताकि वह जल्द से जल्द उसे छोड़कर शाहज़ीब सोमरू से निकाह कर ले, जिसे सिर्फ दौलतमंद असामी से मतलब था। दादा गुड़िया नहीं आई? शांसे अपने सिर की बालों में हाथ घुमाती, जिस जटाई से शामिर सोमरू को देखकर बोली। ना चाहते हुए भी उसके माथे पर बल उभरे थे, जिसे अब्दुल कादिर और इस्माइल दुरानी ने बाखूबी महसूस किया था। बेटा, उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी रात से, बस इसी वजह से नहीं आई। इस्माइल दुरानी ने समझदारी से लफ्ज़ों को जोड़कर कहा, जो शामिर सोमरू के चेहरे के रंग बदलते देख रहे थे। उसके चेहरे पर अचानक सख्ती दर आई। आंखें जो अब तक नरमी का आंसर लिए हुए थी, और एकदम शोले लपकने लगे। अच्छा हुआ नहीं है। शामिर सोमरू की बड़बड़ाहट इतनी धीमी थी जिसे सिर्फ अब्दुल कादिर और शांजे ने बाखूबी सुना। शांजे के चेहरे पर एक छोटी सी मुस्कुराहट तर आई, जैसे उसे वही जवाब मिला था जो वो चाहती थी। हैरत है, पूरा गांव उठकर आ गया। उसके चेहरे से मक्कारियाँ झलक रही थी। दूर परे के लोग भी शामिर के इस्तकबाल के लिए आ गए। भला ज़रा सा उसे बुखार पर ये 2 कदम तक चलकर नहीं आ सकती? वो आंखों को मटका कर बोली, या यूँ कहिए वो शामिर को वैसे कुछ नहीं समझती। शांजे ने शामिर के सामने जानबूझकर जताया, जो अजीब से अंदाज से मुस्कुराई थी। शड़प शांजे सच्चल। शामिर सोमरू के लहजे में मखसूस किस्म की रऊनत और बेनियाजी थी, जिसकी आंखें दहक उठी। शांजे को शामिर की जानिब से ऐसी शड़प कॉल मिली थी जो किसी तमाचे से कम न थी। वो तो जैसे हिल के रह गई। हु केयर्स, वो आए या ना आए, वो सुलग कर बोला, जिसकी बारूब शख्सियत को देखकर नज़दीक खड़ी औरतें बरूब हुए बगैर न रह सकी और पूरी महफिल में छा सा गया था। वहीं शान से इतनी औरतों के पंडाल में इज्जत अफजाई होती देखकर मदहोश हुई थी। एक उसके ना आने से क्या पार्टी वक्त पर नहीं होगी? शामिर कटीले लहजे में बोला, जिसके चेहरे पर छाए इसला में संगीन तासुरात शांसे सोमरू को घबराहट का शिकार कर गए। एंड वन मोर थिंग, तुम खास करके मेरे मामलों से दूर रहा करो। आई एम वार्निंग यू। शामिर सोमरू ने उसे झिड़क दिया, जिसका लहजा मजबूत था, जो उसे नज़रों में बहुत कुछ पावर करवाता हुआ तेज़ी से औरतों के शामियाने से बाहर निकला था। इस्माइल दुरानी और अब्दुल कादिर सोमरू दोनों ने शामिर के बदले हुए अंदाज और लहजे को देखकर एक दूसरे को आंखों ही आंखों में इशारा किया। शांजे बेटा, गुड़िया की तबीयत कैसी और कैसी नहीं है मुझसे ज़्यादा बेहतर कोई नहीं जानता। आप आइंदा उससे ज़्यादा अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दिया करें। इंशाअल्लाह रब सब बेहतर करेगा। शांसे पढ़ाई के मामले में पूरे ख़ानदान में मशहूर थी। जब मुश्किल ही नंबर लेकर पास होती थी, वो शामिर सोमरू के सामने शदीद खफ्त और सुबकी से मुंजमद हो गई, जिस पर इस्माइल दुरानी तंजिया निगाह डालकर वहाँ से निकल गई। रात देर तक जागने के बावजूद उसकी आंख फजर की अजान से खुल जाती थी। वो अपने लंबे शहद आगही बालों को समेट कर अपनी शॉल लपेटे बाहर निकले। दादाजी, इस्माइल दुरानी के बार बार बुलावे के बावजूद वो रात के खाने पर सोमरू हवेली जाने से इनकारी थी। इसीलिए कल रात वो कंबल लपेटे लंबी तान कर सो गई थी। मगर अब उसे शदीद सुबकी सी महसूस हो रही थी। भला वो क्या जवाब देती दादा जान को अपने ना जाने का? क्या वो शामिर सोमरू से मिला बिना ही डर गई थी, या उससे मिलने से गुरेजा थी? यह उसे अपनी शिकस्त का खौफ था, जो उसकी आंखों में अपने लिए नफरत नहीं देख सकती थी। गुड़िया, वहाँ क्यों खड़ी हो? अंदर आओ। वो दबे कदमों उनके कमरे में दाखिल हो रही थी जब उनकी आवाज़ पर चौंक गई। उठ गया मेरा बच्चा? मैं तुम्हें नमाज के लिए जगाने ही वाला था। वो मुस्कुरा कर बोले, जो उसे आहट से पहचान गए थे। आपको कैसे मालूम हो जाता मेरे आने का? वो अपनी चादर की बुक्कल मारे उनके बराबर में बैठी थी, जिसे ठंडे पानी से वज़ू करने की वजह से सर्दी लग रही थी। इन हाथों ने तुम्हें परवान चढ़ाया है, क्या तुम्हारी खुशबू नहीं पहचानूंगा? वो जाए नमाज लपेट कर खड़ी हुई। आप यहाँ बैठी, मैं आपकी चाय बना कर लाती हूँ।
وہ ان کا جھریوں زدہ ہاتھ تھام کر انہیں بٹھاتے ہوئے بولی جو اس عمر میں بھی نماز بیٹھ کرنا پڑتے تھے، نہیں، تم یہاں بیٹھو میرے پاس، مال بھی چائے بنائے گی۔ وہ اسے واپس اپنے برابر میں بٹھاتے ہوئے بولے، اب تو مجھے یہ بتاؤ تم اتنی کم ہمت کب سے بن گئی گڑیا، جو تم حالات کا سامنا کرنے کے بجائے رات کو چھپ گئی تھی؟ آخر وہ تمہارا شوہر ہے، کبھی تو حالات کا سامنا کرنا پڑے گا، پھر کیسے کرو گی؟ لفظ شوہر اس کے لیے کسی سنگریزوں سے کم نہ تھا جو اس کا جسم لہو لہان کر دیا کرتا۔ جو چیز رات سے اس کے ذہن میں گردش کر رہی تھی، بالآخر اس کے دادا نے وہ سوال اس سے کر ہی لیا۔ اس کے ساکت پڑے وجود میں ہلچل سی ہوتی۔ میرا دل نہیں تھا دادو اس انسان کی شکل دیکھنے کو بھی۔ اس کی آنکھیں یکدم نم ہو گئی، جس کے ایک ساتھ کتنے ہی غم تازہ ہو گئے تھے۔ اور میں کیوں جاتی وہاں لارڈ گورنر کی دعوت میں، جس میں شاید میں ہی سب سے ناپسندیدہ بن بلائے مہمان ہوتی؟ اس کے گلے میں آنسوؤں کا گولا پھنسا تھا۔ اس کا اداسی میں ڈوبا لہجہ اسماعیل درانی کو اپنی غلطی کا احساس کروا گیا۔ شاید یہ مناسب وقت نہیں تھا شامیر سومرو کے تذکرے کو چھیڑنے کا، وہ بھی اس وقت جب وہ اس کی ذات کی نفی کرنے پر تلا ہوا تھا۔ میری جان، وہ گھر صرف شامیر سومرو کا نہیں ہے، وہاں تمہارے نانا بھی رہتے ہیں، جن کے گھر تم ہر روز پائی جاتی ہو۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے سر پہ چپت لگا کر جو ماحول کو بہتر کرنا چاہتے تھے۔ جی، مگر اب جب تک وہ شخص وہاں پر موجود ہے میں وہاں پر اپنے قدم بھی نہیں رکھوں گی۔ وہ صدا کی کم ہمت اور جلد پریشان ہو جانے والی اب یوں اپنی عزت نفس کی جنگ لڑنے میدان میں اتر آئی تھی۔ لیکن گڑیا، انہوں نے کچھ کہنا چاہا۔ دادو پلیز، مجھے اپنا حق بھیک میں نہیں چاہیے، وہ دو ٹوک لہجے میں بولی۔ آنسوؤں نے اس کے گلے میں پھندا ڈال دیا تھا، اس کا لہجہ بھاری سا ہو گیا۔ تو اسماعیل درانی فوراً سابقہ کیفیت سے باہر نکلی۔ اچھا چھوڑو اس بات کو، جاؤ دیکھو اس ماروی نے چائے کیوں نہیں بنائی میری ابھی تک۔ میں لاتی ہوں دادو، پر اب پلیز میرے لیے یوں پریشان مت ہوا کریں، ان کا فکر مند چہرہ دیکھ کر تسلی بھرے انداز میں بولی۔ وہ جانتی تھی وہ بیمار ہیں، اس لیے وہ مزید ان کے لیے کسی پریشانی کی مطمئن نہیں ہو سکتی تھی۔ نومبر کے مہینے میں کیٹی بندر پر گرمی کا زور توڑنا شروع کر دیا۔ یہاں کی دلکش سرزمین جہاں سمندر کی لہریں اور اندس ڈیلٹا کی خوبصورتی ایک ایسا نظارہ پیش کرتی جو آنے والوں کو اپنی جانب کھینچ لیتی۔ یہاں کے زیادہ تر لوگ اپنی پرانی روایت کو ماننا خود پر لازم سمجھتے، مگر وہاں پر پڑھے لکھے افراد کی تعداد میں دن بدن اضافہ ہونے کے باعث وہ اپنے آباء و اجداد کی رسم و رواج کو ماننے سے انکاری تھے، جنہیں ان کی روایت کو توڑنے پر یا تو علاقہ چھوڑنے پر مجبور کر دیا جاتا یا انہیں ایسی دردناک سزا سنا دی جاتی جس کا انجام انتہائی سنگین ہوتا۔ سومرو حویلی کے ڈائننگ ہال میں شامیر عبد القادر سومرو اور باقی گھر والوں کے ساتھ ناشتہ کرنے میں مصروف تھا، ساتھ ہی ساتھ ہلکی پھلکی بات چیت بھی جاری تھی۔ شامیر بیٹا، تمہارے آگے کے بارے میں کیا ارادے؟ عبد القادر سومرو نے اپنی چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے شامیر کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ ان کی بات پر ڈائننگ ہال میں سناٹا سا چھا گیا۔ سبھی کو یہ گمان گزرا شاید وہ شامیر سے شادی کے متعلق سوال کریں۔ آپ سب کو ایسے سکتا کیوں ہو گیا؟ میں شامیر سے اس کی ڈاکٹری کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ عبد القادر نے اپنے دونوں بیٹوں اور ان کی آل اولادوں کو گھرکا۔ تبھی شامیر سومرو سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ شانزے جو شامیر کے سامنے بڑے دھڑلے سے بیٹھی ہوئی تھی اسے گائے بگائے تاڑنے میں مصروف تھی۔ شامیر اسے دیکھ کر تب کیا، شانزے تم مائنڈ نہ کرو تو میرے لیے ایک کپ چائے بنا دو گی فریش سی؟ وہ اسے وارننگ دیتی نظروں سے گھور کر بولا جس کے ہاتھوں ہفتے اقلیم لگ چکا تھا۔ ہاں ہاں، میں بھی بنا کر لاتی ہوں۔ وہ اپنا ناشتہ چھوڑ کر تیزی سے کھڑی ہوئی تھی۔ اور ہاں، کسی میٹ سے مت بنوانا، خود بنانا، وہ اسے تاکید کرتے ہوئے بولا۔ آف کورس شامیر، جسٹ گیو می 5 minutes۔ وہ چٹکی بجا کر کچن کی طرف بھاگی تھی۔ جی دادو، اب آپ کہیں، وہ ان کی جانب رک کے بیٹھ گیا جو شانزے نامی بلا کو یہاں سے ٹال چکا تھا۔ دادو، میں نے سوچا ہے کہ میں اپنا خود کا ہاسپٹل کھولوں گا شہر میں۔ اس نے بات کا آغاز بڑے پرسکون لہجے میں کیا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے بیٹا، لیکن تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا اپنا ہسپتال پہلے سے ہی لاہور میں موجود ہے، کیوں نہ تم وہاں پہ کام شروع کرو؟ عبد القادر نے مسکرا کر کہا۔ دادو، میں نے سوچا تھا کہ میں کچھ نیا۔ عبد القادر نے اسے ٹوک دیا۔ بیٹے نیا تو تم وہاں
پر رہ کر بھی کر سکتی ہوں۔ ہاں، الگ یہ ہوگا کہ اگر تم نیا ہسپتال گاؤں میں بنواؤ۔ وہ اسے قائل کرنے والے انداز میں بولے۔ اس سے تم یہاں کے لوگوں کو اپنی مسیحائی سے فیضیاب کر سکو گے، جن کے پاس شاید یہ بنیادی سہولتیں بھی موجود نہیں، کیونکہ شہری ڈاکٹر یہاں کام کرنے کو بالکل بھی تیار نہیں ہوتے۔ وہ افسردہ لہجے میں بولے، آخر کو ان کا بیٹا بھی تو اسی وجہ سے گاؤں سے شہر کے اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ گیا تھا۔ ٹھیک ہے دادو، میں فی الحال شہر والے اسپتال میں کام شروع کرتا ہوں، جب تک آپ گاؤں میں نئے اسپتال کی بنیاد ڈالیں۔ شامین نے ایک لمبی سانس کھینچ کر دھیمے انداز میں کہا، شاباش میرے شیر، تم دیکھنا سب کچھ بہت اچھا ہوگا۔ تم چاہو تو جب تک گاؤں میں کلینک پر اپنے شہری ڈاکٹروں کی ڈیوٹی لگاتے کرنا، اس طرح یہاں کے لوگوں کو بھی وقتی طور پر کچھ سکون ملے گا۔ خوشی ان کے چہرے سے تمک رہی تھی۔ جی ضرور دادو، اس نے اس بات میں سر ہلاتے حامی بھری۔ مارکیٹ میں اپنی ضرورت کے سامان کی خریداری کری تھی، جن کی اسے ہاسٹل میں ضرورت پڑنے والی تھی۔ جب ایک دکان سے نکلتے ہوئے اس کا زوردار تصادم کسی اجنبی سے ہوا۔ یہ ٹکراؤ اتنا شدید تھا کہ مہرالنسا کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ گرنے والی تھی کہ اچانک دو مضبوط بازوؤں نے اسے تھام لیا تھا۔ اس کے سینے سے آ لگی۔ وہ بدک کر اس اجنبی سے پیچھے ہوئی تھی، مگر شامیر سومرو کی قمیض میں اس کے اٹکے بالوں نے اسے ایسا کرنے سے باز رکھا۔ آؤچ میرے بال! وہ تکلیف سے کراہتی واپس اس کے سینے میں سمائی تھی۔ اس کی شرٹ پر وہ اپنی لپسٹک کا نشان دیکھ کر بدحواس ہوتی پیچھے ہوئی تھی، ساتھ میں روحان سے بھی ایسی صورتحال پر۔ ہولڈ آن، ڈونٹ موو۔ باروک مردانہ آواز نے اسے گھرکا، جس کا تیز پرفیوم اور سگریٹ کی ملی جلی خوشبو نے اس اپنے حصار میں لیا تھا۔ مہرالنسا کو شدید شرمندگی کا احساس ہوا، جو اس وقت کسی نامحرم کی باہوں کا ہار بنی ہوئی تھی۔ اس نے احتیاطی تدابیر کے طور پر اپنے نازک ہاتھوں کو درمیان میں حائل کیا تھا، جو اپنے بالوں کو اس شخص کی قمیض سے آزاد کروانے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ اب دیکھ کر نہیں چل سکتی تھی؟ وہ برہم ہوا ایسی آکورڈ سچویشن پہ۔ اس کے لہجے میں واضح ناگواری تھی، جس کی اس قدر نزدیکی کی وجہ وہ پری پیکر تھی، جو انجانے میں اس وقت اس کے دل کی دھڑکن بنی ہوئی تھی۔ تو آپ کون سے ناپینا تھے؟ اس نے جوابی حملہ کیا بنا شخص کو دیکھے۔ اس کے انداز میں ناگواری اور تمسخر تھا، جو اپنے بالوں کو چھڑانے کی کوشش میں لگی ہوئی تھی۔ شامیر سومرو نے چونک کر بھویں سکیڑ کر اس حسن کے مجسمے کو بغور دیکھا تھا۔ ریشمی خوبصورت بالوں کی چٹیاں بنائے، جس کے ہیئر کٹ کے باعث اس کے لمبے بالوں کی لٹیں اس کی قمیض میں اٹکی تھی۔ بے تحاشا حسین اور سبک نقوش، ان پر بڑی بڑی جھیل سی آنکھیں، جو اپنے اندر ایک داستان رقم کر کے بیٹھی ہوئی تھی۔ بلا شبہ وہ ایک خوبصورت لڑکی تھی، جس کا اعتماد شامیر سومرو کے لیے قابل دید تھا۔ اگر اس کی جگہ کوئی اور شخص ہوتا تو شاید وہ اس کے چھکے چھڑانے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ بس میں دیکھ کر ہی چل رہا تھا، شاید آپ کو ہی مجھ سے ٹکرانے کا شوق چڑھا تھا۔ اس شخص نے اپنی مقناطیسی نگاہیں اس کے رعنائیاں بکھیرتے وجود پر ڈالتے طنز کیا تھا، جس کی آواز میں ایک مخصوص قسم کی رعونت اور انداز سے تلخی اور برہمی جھلکنے لگی۔ بے شک اس کے گارڈز اس سے فاصلے بنا کر کھڑے تھے، مگر آس پاس سے گزرتے لوگوں کی دھیمی سی مسکراہٹیں اسے سلوکنے پر مجبور کر گئی۔ واٹ؟ وہ بھڑک اٹھی۔ اس نے ٹکرانے کے باعث سر سے اترے دوپٹے کو تیزی سے اضطرابی کیفیت کے زیر اثر کھینچ کر پیشانی تک کیا تھا۔ آپ کی اس فضول بات کا مطلب کیا ہے؟ اس کے تپے لہجے پر شامیر سومرو نے ہنس اٹھایا۔ سلی گرل، یہ آفت نکالو میری شرٹ سے پہلے، پھر سارے مطلب سمجھاتا ہوں۔ اس ساری لڑائی کے دوران پہلی بار مہرالنسا نے براہ راست اپنے نزدیک کھڑے شخص کو گھور کر دیکھا، جو اسے کیسے دھوس بھرے انداز میں حکم دے رہا تھا، جیسے وہ اس کی کوئی رعایا ہو۔ مگر مقابل کو دیکھ کر وہ لحظ بھر کو ساکت ہو گئی۔ وہ بے یقینی سے اسے یکٹک دیکھے گئی۔ اس وقت جیسے سب کچھ ٹھہر سا گیا، ہر سمت ایک سکوت سا چھایا۔ کتنے ہی آنسو اترے تھے اس کی آنکھوں میں۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس شخص کے چہرے کا سکون نوچ لے، جو اسے اذیت دیکھ کر خود کتنے آرام سے کھڑا تھا۔ شامیر سومرو، اس کی زبان نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا، جبکہ اس کے چہرے کی اڑتی رنگت دیکھ کر وہ ٹھٹکا تھا، جو اپنے بالوں کو بھولے حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ چہرے پر پھیلی بے یقینی اور آنکھوں میں بھرا پانی، گویا مہرالنسا کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ اب گونگی کیوں ہو گئی ہو؟ وہ کوفت کا شکار ہوا اس اجنبی لڑکی کے کھونے پر اسے شدید چڑ تھی، لڑکیوں کے ایسے ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے سے۔
ठीक कहा आपने, मैं यंती थी। वो न जाने कितने ही लम्हे बुत बनी वहीं खड़ी रहती। वो वजाहत का शाहकार उस लम्हे उसकी धड़कनों को मुंतशिर कर गया था। उसका लहजा भीगा हुआ था। मेहरुन्निसा ने अपने वजूद की पूरी ताकत सर्फ करके शामिर सोमरू की कमीज से अपने बालों को बेदर्दी से खींच कर निकाला था। तकलीफ से उसकी आंखों से आंसू निकल पड़े, मगर यह तकलीफ उस तकलीफ से कई गुना कम थी से जो उसे आज अपने रूबरू देखकर हुई थी। उस दौरान शामिर सोमरू उसके लाल पड़ते चेहरे और बहते आंसुओं को देखकर पहली बार परेशान हुआ था, जिसने अपने बालों को बड़ी बेदर्दी से खींचा था। वो अपने शॉपिंग बैग भी वहीं छोड़कर भागने के अंदाज में निकली थी। उसका चेहरा इस वक्त धुआं धुआं हो रहा था। रुकिए मिस, शामिर ने आवाज़ दी, लेकिन मेहरुन्निसा ने मुड़कर नहीं देखा। जिसकी जान इस वक्त पीक जाने वाली क़यामत पर लरज़ा ख़ज़ा थी, वो वहीं हैरान और परेशान से खड़ा रह गया। उसके जहन में मेहरुन्निसा की आंसुओं में डूबी आंखों का मंजर घूम रहा था। वो उलझा था पहली बार किसी अनजान लड़की के बारे में सोचकर। उसने अपनी कमीज़ पर उसके लिपस्टिक का निशान देखा और एक लंबी गहरी सांस ली। फिर वो शॉपिंग कर रहा था मुलतवी किए वापस अपने घर के लिए निकल गया। जा रही है। तो कैसी लगी आपको आज का पार्ट 1 ज़ख्म हयात का? उम्मीद है आप लोगों को अच्छा लगा होगा। इसका शेड्यूल आपको रमशा खान दे देंगी। ये मेरे ख़्याल से हफ़्ते में 2 पार्ट्स आएंगे, महीने के अंदर ही मेरे ख़्याल से मुकम्मल हो जाएगा, क्योंकि ये शॉर्ट स्टोरी है। अब आप लोगों ने बताना है कि आगे क्या होने वाला है। क्या मेहरुन्निसा और शामिर का कोई आपसी कनेक्शन है, या इन दोनों की कोई पुरानी रंजिश है जो ये दोनों एक दूसरे को देखकर हैरान और परेशान हो गए? मज़े मज़े के कमेंट्स कीजिए और अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिए। अब आपसे मिलेंगे अगले पार्ट के साथ बहुत जल्द, विदिन 2 और 3 डेज़ आई गेस। तो उम्मीद है आपको ज़ख्म हयात का फर्स्ट पार्ट बहुत अच्छा लगा होगा। दुआ में याद रखिएगा आरज़ शिप को और हमारी क्लासिक टीम को। अल्लाह हाफ़िज़।